नादिया खटक, आज बुशरा बीबी के साथ आप डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट पहुंची। अदालत में जज साहब के सामने बुशरा बीबी आई, क्या कुछ हुआ, क्या कहा बुशरा बीबी साहिबा ने? और ख़बरें इस वक्त आ रही हैं कि वो अबदीदा भी हुई, मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। आपने आंखों देखा हाल, क्या देखा वहाँ पर, बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, बहुत शुक्रिया। जैसा कि आपको मालूम है कि बुशरा इमरान खान जो है आज दोबारा से अकेली जो है वो कहते हैं ना कि क्लॉक जो है वो वापस वक्त जो है वो वापस रिपीट हो गया। तो 1.5 साल के अरसे के बाद बुशरा इमरान खान को दोबारा से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेश किया गया। एक्चुअली बताइएगा, इतनी मजबूत औरत कैसे रो पड़ी आज? और उनके रोने का तो नहीं, वो बहुत ही उनकी आवाज़ में इमरान खान का दर्द और तकलीफ़ और बहादुरी और सब्र इस्तकामत और बहादुरी में, मेरे मुताबिक उनके अल्फाज में एक क्या कहते हैं, इमरान खान के लिए दर्द, इमरान खान की तकलीफ़, इमरान खान के ऊपर जो जुल्म है वो आया था। और लेकिन उनका सब्र और इस्तकामत और मजबूती की इंतहा देखिए कि वो कहती हैं कि अब मैंने दोबारा यहाँ नहीं आना, मेरे गाड़ी में जो है मेरा बिस्तर और तकिया मौजूद है, मुझे जेल वापस ले जाए। क्योंकि आपने जो वक्त ज़ाया किया और आज जो सूरत हाल वहाँ पर चल रही थी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, और जिस तरीके से जो इल्ज़ाम लगाने वाला जो वकील था वो जिस तरीके से कर रहा था, तो बुशरा इमरान खान ने कहा कि एक तरफ सच है और एक तरफ झूठ है। लेकिन ये जो वक्त एक ऐसा इंसान जो कि उसका ज़ाया किया गया, और बुशरा इमरान खान का उन्होंने अपना नाम नहीं लिया, क्योंकि मैं जानती हूँ जब अडयाला जेल में था तो बुशरा इमरान खान ने कहा कि पहले मतलब आप इनकी ज़मानत के लिए करवाएंगी, तो बुशरा इमरान खान ने कहा था कि नहीं, मैंने नहीं पहले ज़मानत में जाना, पहले आपने जाना है। तो ये, और खान साहब मुस्कुराए थे उस बात पे। तो वो खान साहब की वो तकलीफ़ और इवन मेरे आंसू ज़रूर निकले थे कि मुझे वो पूरा वक्त याद आया कि कैसे पहले खान साहब आते थे, फिर बुशरा इमरान खान को इसमें घसीटा गया, फिर दोनों को जेल किस तरीके से हुई, और उसके बाद दोबारा से आज बुशरा इमरान खान के साथ वही तमाशा, वही खेल। और फिर बुशरा इमरान खान, और बुशरा इमरान खान का मैं कहती हूँ जिस कदावर तरीके से इमरान खान की ज़ौजा हैं, और वो ख़ुद बेज़ाते ख़ुद एक कहते ना, एक वो खातून है जिनसे जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल और अपनी खावन की मोहब्बत में और एक इज़्ज़त के साथ, एक वक़ार के साथ जब वो खड़ी हुई और उन्होंने कहा कि मैं रोशनों पे ख़ुद जाना चाहती हूँ, तो मैंने ख़ुद रास्ता दिया। मैं उनके पीछे खड़ी थी जब वो बात कर रही थी कि इवन 2 दफ़ा तो मैंने उनको उनकी इस बहादुरी पर मैंने बोसा दिया, और मुझे उनकी इस बात पे अपने ऊपर बहुत सारे सवालात और अपने जैसे लोगों पे सवालात थे कि हम सब जो कि इमरान खान को लीडर मांगते हैं, इज़्ज़त करते हैं, आइन जानते हैं, कानून जानते हैं, हमारा वकील, उनका वकील, ये अदालत, ये जज, वो जज, ये हमारी असम्बलियाँ, ये हमारे कानून, ये हमारी सियासत, और इस सब के बावजूद बुशरा इमरान तन्हा जो है वो वहाँ पर खड़ी हैं, और वो फिर भी कह रही हैं कि मुझे जेल ले जाना है, ले जाओ। लेकिन मैं बार बार ये जो एक खेल तमाशा बनाया हुआ है, और ये जो एक आइन और कानून की पासदारी जो है वो किसी तरफ से नहीं की जा रही, और वक्त का जो ज़िया है, वक्त वापस नहीं ला के दे सकते। वो तकलीफ़, वो जबर, वो जुल्म, वो तशद्दुद जो ना सिर्फ बुशरा इमरान खान छोड़े, उनको इमरान खान की फ़िक्र। नादिया खटक, आज हमने देखा कि जैसे ही बुशरा बीबी की गाड़ी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में इंटर हुई, आप गाड़ी के साथ साथ मौजूद थी और अदालत के अंदर आप साथ उनके गई। तो जब अंदर गई तो ये कौन सा मौका था जब बुशरा बीबी अचानक से खड़ी हुई और रोस्टम पर आई, जज साहब से उन्होंने मुखातिब होकर जो बातें कही, क्योंकि सलमान सफदर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे, तो ये क्या उन्होंने खुद वहाँ पर अचानक से वहाँ पर बुशरा इमरान खान जो हैं वो एक घरेलू खातून भी हैं, साबका क्या कहते हैं खातून अव्वल हैं, इमरान खान की ज़ौजा हैं, दीन भी जानती हैं, दुनिया भी उन्होंने देखी है और इस तकलीफ़ से भी वो गुजरी हुई है। तो बड़े वो हमेशा से, जब भी मैंने उनके साथ कोई भी कोर्ट अटेंड किया है, तो वो हमेशा से जज की बात सुनती हैं, पूरी सुनती हैं, समझती हैं और अपना एक मौक़िफ़ रखती हैं। लेकिन उस मौक़िफ़ में ना उनकी सियासत होती है, बल्कि उसमें सिर्फ़ दीन और उसमें जुड़ी हुई कुरान के जो अल्फाज हैं और आइन और कानून और इमरान खान के लिए वो हमेशा बात करती हैं। आज भी आफरीन है इमरान खान पर
کہ اس ڈسٹرکٹ کورٹ میں جس جج کے سامنے وہ کھڑی تھی اس نے جو عدت کیس میں بھی فیصلہ دیا تھا، اور اس وقت جج صاحب نے آگے سے کیا کہا جب انہوں نے باتیں کہی؟ جج سن رہے تھے، اور جج کو ایک ایک چیز پتہ لگی تھی، کیونکہ جب عمران خان کو بلانے کی بات کی گئی تھی تو وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے نہ ویڈیو کال اور نہ اس پہ، لیکن بشرا عمران خان جی نے بالکل تسلی سے ہر بات سنی. اس کے بعد وہ انتہائی کیا کہتے ہیں ایک بہترین کیا کہتے ہیں پرعزم طریقے سے وہ کھڑی ہوئی ہیں. پھر انہوں نے چونکہ روسٹرم پہ آنا تھا تو میں نے ان کو جگہ دی اور آگے ان کی جگہ بنائی، اور پھر سلمان صفدر صاحب نے یہ کہا، پھر انہوں نے بات کی، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بشرا عمران خان جو ہیں وہ بات کرنا چاہ رہی ہیں، اور پھر انہوں نے بات کی اور انہوں نے کہا کہ میرے آپ کو معلوم ہے کہ دائیں طرف کون ہے اور بائیں طرف کون ہے، سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، اور باقی باتیں سب نے وہاں پر جو رپورٹرز تھے انہوں نے لکھی ہے. لیکن جو ان کا جو صبر تھا، ان کی جو استقامت تھی، ان کی جو بہادری تھی، عمران خان سے وفاداری تھی، ایک گھریلو اور ایک کیا کہتے ہیں ایک پردہ دار خاتون، ایک دیندار خاتون اور ایک وفا شعار بہترین بشرا عمران خان کے جو الفاظ تھے وہ مجھے اس بات پر مزید پرعزم اور سیکھنے کا مرحلہ تھا کہ اللہ تعالیٰ عمران خان بھی جتنے بہادر اور اپنے ملک سے پیار کرنے والے ہیں، اسی طرح بشرا عمران خان اپنے عمران خان سے اتنا پیار کرنے والی ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ جو آپ دیدہ ہوئی ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے آپ دیدہ ہوئی ہیں، کس وجہ سے، کیا بات کریں؟ اس کے بعد وہ بڑے انہوں نے کہا کہ جانا ہے، میں نے ان کا لیکن جب تک وہاں پر انہوں نے جج نے اس کو نہیں کیا، وہ جا کے دوبارہ بیٹھی اور وہ یہ کہہ رہی تھی، مطلب لوگ سمجھے کہ شاید وہ آپ دیدہ ہیں، لیکن مجھے وہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ خان کے لیے دھڑکتی ہوئی نظر آئیں، اور میں نے ان کو دوبارہ سے پیار دیا، 2 دفعہ بوسہ دیا، اور لوگ سمجھ رہے ہوں گے شاید کہ وہ روئی ہیں یا کچھ نہیں ہے. ان کی آواز میں عمران خان کا درد تھا، انصاف کی تکلیف تھی، اور سچ اور وقت کی جو ضیاع تھا اس کے بارے میں سوالات کیے تھے. اور بلکہ واپسی پہ بشرا عمران خان میں آگے تھی اور وہ پیچھے تھی، بلکہ کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا، اور میں نے پھر ان کا ہاتھ پکڑا، اور اس کے بعد وہ اپنا رستہ ان کو وہ بالکل اسٹریٹ ہیں. انہیں پتہ ہے، مجھے ان کی جو سب سے اچھی چیز لگتی ہے ایز بینگ مسز عمران خان، وہ کلیئر ہیں اور وہ انتہا کا سچ بولتی ہیں، جیسے عمران خان انتہا کا سچ بولتے ہیں. یہ نادیہ صاحبہ یہ بتائیے گا، 9 ماہ جیل کاٹی بشرا بی بی نے، نہیں روئی، آج آپ دیدہ ہوئی، اور یہ بتائیے گا کہ خان صاحب کی اس کے بعد ملاقات ہوئی ہے بشرا بی بی سے، آپ دیدہ ہونے کے بعد خان صاحب نے کیا کہا آج؟ عمران خان تو ڈیفینیٹلی جب بھی بشرا عمران خان سے ملتے ہیں تو وہ بالکل ان کو ایسے جب دونوں بیٹھتے ہیں تو ایسے ہی ہوتا ہے جیسے ایک بہترین دوست ہے، بہترین ایک کیا کہتے ہیں، دونوں میاں بیوی ہیں. اور سب سے مجھے اچھا لگتا ہے کہ ان کی محبت، ان کا انس اور ان کی ایک دوسرے سے عقیدت جو ہے وہ آپ کو عدالت میں بھی نظر آئے گی اور آپ سب سے پوچھ سکتے ہیں. لیکن وہ جو تکلیف عمران خان کو پہنچائی گئی بشرا عمران خان کی سزا کی صورت میں، اور بشرا عمران خان جو کہ ایک خاتون ہیں اور نہ ہی ان کے ساتھ سیاست سے کوئی تعلق ہے، بار بار ان کو جوڑنا ہے، نہ صرف ان کی اس وقت بریت کے بعد بھی ان کے اوپر آواز لگانا اور یہ کہنا کہ اچھا یہ ابھی پشاور کیوں گئی ہیں، تو یہ بنی گالہ کیوں گئی ہیں، تو یہ لاہور کیوں گئی ہیں، یہ ادھر کیوں گئی ہیں. جائیں گی، ایک دفعہ نہیں 1000 بار جائیں گی.